हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद अहमद काज़मी, लेकर आया हूं आपका पसंदीदा कार्यक्रम नज़र दुनिया पर। आज ईरान से बड़ी खबर है। कल संडे को तेहरान में कुद्स फोर्स के सीनियर अफसर कर्नल सैयद हसन खुदाई के टेररिस्ट हमले में कत्ल किए जाने पर प्रेसिडेंट इब्राहिम रईसी ने यकीनी तौर पर बदला लेने की कसम खाई है। उन्होंने कहा कि उनके कत्ल के लिए दुनिया की आधिपत्य वाली ताकतें यानी हेजेमोनिक पावर्स जिम्मेदार हैं। कल शाम 4 बजे पूर्वी तेहरान में मुजाहिदीन इस्लाम मोहल्ले में 2 मोटरसाइकिल सवार टेररिस्ट ने उन पर 5 गोलियों से हमला करके कत्ल कर दिया था। उस वक्त कर्नल खुदाई अपने घर के सामने अपनी ही कार में मौजूद थे। हमलावर गोलियां मारकर फरार हो गए। अब से पहले जनवरी 2020 में जनरल कासिम सुलेमानी को अमेरिका और इजराइल ने मिलकर बगदाद एयरपोर्ट के नज़दीक कत्ल किया था, जबकि नवंबर 2021 में न्यूक्लियर साइंटिस्ट मोहसिन फखरीजादे को तेहरान के नज़दीक कत्ल किया गया था। ईरान ने इन हमलों के लिए अमेरिका और इजराइल पर इल्ज़ाम लगाए हैं। आखिर तक ज़रूर देखें। अगर आपने अभी तक मीडिया स्टार वर्ल्ड यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और घंटी दबाना ना भूलें। और अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें ताकि हमारी हर नई वीडियो की खबर आपको सही वक्त पर मिल सके। ईरान के प्रेस टीवी के मुताबिक प्रेसिडेंट इब्राहिम रईसी ने कहा है कि ईरानी रेजिस्टेंस फौजियों के सामने अपनी नाकामी को देखते हुए इस क्राइम में हेजेमोनिक ताकतों का हाथ है। साथ ही उन्होंने कहा कि इस टेररिस्ट हमले ने दुश्मनों की हताशा यानी फ्रस्ट्रेशन को पूरी तरह से उजागर कर दिया है। इब्राहिम रईसी ने ओमान के सुल्तान हैसम बिन तारिक अल सईद के इनविटेशन पर मस्कट के लिए रवाना होने से पहले आज तेहरान एयरपोर्ट पर यह बयान दिया। उन्होंने ईरानी जस्टिस डिपार्टमेंट से कर्नल सैयद हसन खुदाई के कत्ल पर संजीदगी से कार्रवाई करने की अपील की और साथ ही उन्होंने जोर देकर कहा कि इस क्रिमिनल काम को अंजाम देने वालों से बदला लिया जाना यकीनी है। इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ ईरान ब्रॉडकास्टिंग IRIB न्यूज़ एजेंसी ने बताया है कि कुद्स फोर्स के कर्नल को 3 गोलियां उनके सर में और 2 गोलियां उनके हाथ में लगी हैं। एक बयान में IRGC ने कहा है कि उनका कत्ल इस्लामी इनकलाब के मुखालिफों के जरिए किया गया है। प्रेसिडेंट रईसी ने सिपाही पासदारान के कर्नल सैयद हसन खुदाई के घर वालों से हमदर्दी जताई और सब्र करने को कहा। साथ ही उन्होंने कहा कि इस वाक़े की जांच पड़ताल से साबित हो जाएगा कि इसके पीछे दुनिया की साम्राज्यवादी यानी इंपीरियलिस्ट ताकतों का हाथ है। प्रेसिडेंट रईसी ने कहा कि जो लोग मुक़द्दस हरम की हिफाजत करने वालों से हार चुके हैं वे इस तरह से अपनी मजबूरी दिखा रहे हैं। उन्होंने जोर देकर कहा कि सिक्योरिटी फोर्सेस इस मामले की जांच करेंगी और इस बात में कोई शक नहीं है कि इसका बदला गुनाहगारों से ज़रूर लिया जाएगा। इब्राहिम रईसी ने यह भी कहा कि हमलावरों की पहचान करने और उन्हें गिरफ्तार करने के लिए ज़रूरी कदम उठाए गए हैं। इस मौके पर प्रेसिडेंट इब्राहिम रईसी ने अपने ओमान दौरे के बारे में कहा कि ईरान और सल्तनत ओमान तिजारत, एनर्जी और टूरिज्म समेत मुख्तलिफ मैदानों में अपने आपसी ताल्लुकात को बढ़ाने के लिए कमिटेड हैं। उन्होंने कहा कि इस दौरे में कई समझौतों पर दस्तखत करने का प्लान है और ओमान के साथ दोतरफा और इलाकाई कोऑपरेशन को बढ़ावा देने की कोशिशों पर भी ध्यान फोकस रहेगा। उन्होंने कहा कि इस इलाके में सबसे अहम मामला यह है कि इलाकाई मुल्कों के बीच बातचीत और कोऑपरेशन से सिक्योरिटी बेहतर होगी। इस इलाके में गैर मुल्की ताकतों की मौजूदगी किसी भी तरह से सिक्योरिटी मुहैया नहीं कर सकती, बल्कि हकीकत में उनका इलाके में वजूद इलाकाई सिक्योरिटी को ख़तरा पैदा कर सकता है। आज सुबह शुरुआती रिपोर्ट्स में बताया गया था कि IRGC के कुद्स फोर्स के कर्नल सैयद हसन खुदाई सीरिया की राजधानी दमिश्क में इस्लामी तारीखी मुक़द्दस मकामात की सिक्योरिटी के इंचार्ज थे। बाद में बताया गया कि वो इराक में करबला, नजफ और दूसरे मजहबी मकामात की सिक्योरिटी के लिए भी जिम्मेदार थे। इसी बीच टाइम्स ऑफ इजराइल ने कहा है कि इस कत्ल के लिए ईरान ने दुनिया की हेजेमोनिक ताकतों पर इल्ज़ाम लगाया है, जिसका मतलब अमेरिका और इजराइल और उनके दोस्त मुल्कों को समझा जाता है। एक और रिपोर्ट में बताया गया है कि इजराइल ने ऐलान किया है कि उसने दुनिया भर में अपनी सभी एम्बेसीज को अलर्ट कर दिया है। हिब्रू ज़बान के मीडिया कान ने लिखा है कि अब से पहले की कार्रवाइयों में ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम से जुड़े लोग निशाना बने हैं, उसके बरखिलाफ इस बार सिपाही पासदारान IRGC का एक सीनियर अफसर निशाना बना है। इजरायली मीडिया का कहना है कि इजराइल की फिक्र की एक वजह यह है कि तेहरान ने ऐलान किया है कि ये कत्ल रेड लाइन को पार करना है और इसके खास नतीजे होंगे और हमलावरों को इसकी भारी कीमत चुकानी पड़ेगी।
ٹائمز آف اسرائیل نے نامعلوم سورس کے حوالے سے دعویٰ کیا ہے کہ کرنل سیاد نے اغوا اور دنیا بھر میں اسرائیلی اور یہودی ٹھکانوں پر حملہ کرنے کی کوششوں کا پلان بنایا تھا۔ اس واقعے کے بعد ایران کی فارن منسٹری کے اسپوکس پرسن نے حملے کی مذمت کرتے ہوئے سیاد خدائی کے گھر والوں سے ہمدردی جتائی اور کہا کہ ایران پچھلی 4 دہائیوں کے دوران ٹیررزم کا بھینٹ چڑھنے والا خاص ملک رہا ہے۔ آپ کو یاد دلا دوں کہ 3 جنوری 2020 کو IRGC کے قدس فورس کے سربراہ جنرل قاسم سلیمانی کو بغداد ایئرپورٹ کے نزدیک امریکی ڈرون حملے سے قتل کیا گیا تھا۔ ان کے ساتھ ان کے میزبان عراق کی حشد الشعبی کے ڈپٹی کمانڈر ابو مہدی المہندس بھی مارے گئے تھے۔ اس کے کچھ ہی دن بعد 11 جنوری 2020 کو امریکہ کے NBC چینل نے بتایا تھا کہ جنرل سلیمانی کے قتل کے لیے رچی گئی سازش میں اسرائیلی خفیہ ایجنسی موساد نے امریکی سینٹکام کی مدد کی تھی، جس کا ہیڈ کوارٹر قطر میں موجود ہے۔ اسرائیلی جاسوسوں نے دمشق ایئرپورٹ پر امریکی خفیہ ایجنسی CIA کو جنرل قاسم سلیمانی کو بغداد لے جانے والے جہاز کے بارے میں جانکاری دی تھی، جہاں انہیں عراقی پرائم منسٹر عادل عبد المہدی اور دوسرے ذمہ داروں سے ملاقات کرنی تھی۔ رپورٹ میں کہا گیا تھا کہ جیسے ہی سیریا کی پرائیویٹ ایئر لائنز شام ونگز ایئر لائنز کی A320 فلائٹ بغداد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر اتری، وہاں موجود جاسوسوں نے، جن میں امریکی فوجی بھی شامل تھے، ان کے جہاز سے اترنے اور ایئرپورٹ چھوڑنے کی جانکاری آپریشن روم کو مہیا کرا دی۔ امریکہ کے کئی افسروں نے عراقی والنٹری فورس حشد الشعبی کے ڈپٹی کمانڈر ابو مہدی المہندس کو سیڑھیوں سے چڑھ کر جہاز کے گیٹ پر پہنچتے ہوئے دیکھا، جہاں انہوں نے جہاز سے باہر آنے والے جنرل سلیمانی کا ویلکم کیا۔ اس جانکاری کے فوراً بعد 3 امریکی ڈرون جہازوں نے عراقی ہوائی حدود کی خلاف ورزی کی کوئی پرواہ کیے بغیر اڑان بھری۔ ہر ایک ڈرون 4 ہیل فائر میزائلوں سے لیس تھا۔ اس پورے آپریشن کی نگرانی CIA کی ہیڈ جینا ہسپل ورجینیا میں ایجنسی کے ہیڈ کوارٹر سے کر رہی تھیں۔ اس وقت امریکہ کے ڈیفنس منسٹر مارک ایسپر ایک دوسری جگہ سے اس آپریشن پر نظر رکھے ہوئے تھے۔ اس وقت امریکی پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ فلوریڈا میں تھے۔ ایئرپورٹ پر موجود جاسوسوں نے دیکھا کہ دونوں کمانڈر سیڈان کار میں سوار ہوئے اور باقی لوگ ایک منی وین میں بیٹھ گئے۔ امریکی ڈرون نے ہوائی اڈے سے باہر نکل رہے جنرل سلیمانی کے قافلے کا پیچھا کرنا شروع کر دیا۔ اس پورے آپریشن کو کنٹرول کرنے والے قطر میں موجود امریکی فوجی ہیڈ کوارٹر نے کاروں میں بیٹھے ہوئے لوگوں کی پہچان کو کنفرم کرتے ہوئے آپریشن کو آگے بڑھایا۔ اس واقعے کے کچھ ہی دن بعد ایران نے عراق میں امریکہ کی 2 چھاؤنیوں پر میزائلوں سے حملے کیے، جس میں کافی نقصان کی خبر تھی۔ اس کے بعد ایک اور سازش کے تحت 27 نومبر 2020 کو ایران کے بڑے نیوکلیئر سائنٹسٹ محسن فخری زادے کو تہران کے نزدیک ریموٹ کنٹرول آٹومیٹک بندوق سے قتل کر دیا گیا۔ جانچ سے پتہ چلا کہ اس قتل کے پیچھے اسرائیل تھا، جس نے امریکہ کی جانکاری کے ساتھ ایسا کیا تھا۔ اس حملے کی تفصیل بتاتے ہوئے لندن کے بڑے اخبار ڈیلی میل کی رپورٹ میں ایرانی جرنلسٹ محمد اہواز نے ڈیفنس منسٹری سے لیک ڈاکومنٹ کی بنیاد پر دعویٰ کیا تھا کہ فخری زادے کا مرڈر کرنے کے لیے تہران کے ہائی وے کے ایک چوراہے پر 12 لوگ پہنچے تھے، باقی 50 لوگ دوسری جگہ سے قاتلوں کی مدد کر رہے تھے۔ ایرانی جرنلسٹ کا کہنا تھا کہ مرڈر کرنے والے لوگوں نے حملہ کرنے کے لیے ملک سے باہر خاص ٹریننگ لی تھی اور غیر ملکی سیکیورٹی اور خفیہ ایجنسیوں کے ساتھ بھی جڑے ہوئے تھے۔ حملہ آوروں نے 2 کار اور 4 موٹر سائیکل کا استعمال کیا تھا۔ واقعے کے کچھ دیر پہلے علاقے کی بجلی کاٹ دی گئی تھی۔ جیسے ہی فخری زادے کے قافلے کی بلٹ پروف کار چوراہے کے پاس پہنچی، وہاں پہلے سے موجود ایک گاڑی میں دھماکہ کیا گیا۔ ایرانی جرنلسٹ محمد اہواز کا کہنا ہے کہ فخری زادے کو کار سے باہر نکال کر بھی گولی ماری گئی تھی۔ اس بڑے حملے کے بعد سبھی حملہ آور وہاں سے فرار ہو گئے۔ یہاں میں آپ کو بتا دوں کہ ایک خاص بات کل کے واقعے میں ہوئی ہے جو صرف ایران میں ہی ممکن ہے۔ کرنل سیاد خدائی کے گھر والوں کی طرف سے ایک بیان جاری کیا گیا، جس میں ان کی شہادت پر ایرانی نیشن کو مبارکباد پیش کی گئی اور کہا گیا کہ ہمیں کرنل سیاد خدائی کی شہادت پر فخر ہے۔ ادھر IRGC نے اپنے بیان میں سیاد خدائی کے کنبے کے لوگوں سے ہمدردی جتاتے ہوئے انہیں یقین دلایا کہ جلد ہی اس بدترین گناہ میں شامل سبھی لوگوں کی پہچان کر کے انہیں ان کے انجام تک پہنچایا جائے گا۔ آپ نے دیکھا کہ ریولوشنری گارڈ نے انقلاب مخالفوں کو اس قتل کا ذمہ دار ٹھہرایا ہے۔ ایران میں عام طور سے کمیونسٹ نظریہ رکھنے والے مجاہدین خلق یا تودے پارٹی کو اسلامک ریولوشن کا مخالف کہا جاتا ہے۔ ایران عراق جنگ جو 1980 سے 1988 کے دوران تھی،
उस वक्त और उसके बाद 2003 तक इराक के सद्दाम हुसैन ने इन ईरान मुखालिफ ग्रुप्स को अपने यहाँ पनाह दी हुई थी। बगदाद में उनका एक बड़ा ऑफिस था जिसे मैंने सन 2000 में अपने पहले इराक सफ़र के दौरान अपनी आंखों से देखा है। उसके अलावा ईरान के बॉर्डर के नज़दीक इराक के अंदर इन ग्रुप्स के लिए एक आलीशान शहर बनाया हुआ था। इत्तेफाक से मैंने 2003 जंग के बाद नजफ से ईरान के बॉर्डर की तरफ आते हुए वो शहर भी देखा है। आपको बता दूं कि इस्लामी इनकलाब की कामयाबी के शुरू से ईरान को टेररिस्ट हमलों का सामना रहा है। पारस टुडे के मुताबिक अब तक ईरान में टेररिस्ट हमलों में 17,000 से ज्यादा ईरानी अफसरान, पॉलिटिकल लीडर्स, मजहबी रहनुमा और आम लोगों को निशाना बनाया गया है। कई न्यूक्लियर साइंटिस्ट्स को भी कत्ल किया जा चुका है। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाजत। ये एपिसोड आपको कैसा लगा कमेंट्स में जरूर लिखें। थैंक यू, धन्यवाद, शुक्रिया। जय भारत, जय हिंद। मीडिया स्टार वर्ल्ड के और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और सीधे नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं। और अगर हमारी खबर सच्ची और अच्छी लगे तो अपने व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर अकाउंट पर ज़रूर शेयर करें।